हेलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपसे अपनी ज़िंदगी का एक अनोखा वाक़या जो है वो शेयर करना चाह रहा हूँ। वाक़या इस तरह से है कि एक दफ़ा मैं अपने दोस्तों के साथ बैठा हुआ था, तो एक दूसरे को किस्से कहानियाँ सुना रहे थे। कोई हमारे पास काम नहीं था, तो वक़्त गुज़ारी के लिए हम ऐसे बैठे हुए थे। और जी हैं, अ, बैठे-बैठे जो हैं यूँ कहना चाहिए कि चूँकि अ, बाज़ का ऐसा होता है कि जब आप अपने घर से दूर होते हैं, दोस्तों में होते हैं, तो फिर बड़े अजीब किस्म के हालात जो हैं हमें फ़ेस करना पड़ते हैं। तो ऐसा ही था, नौजवानों को फ़ेस करना पड़ते हैं, पुरानी बात है। तो मैं जो है अपने उस उस ज़माने में मैं अपने दोस्तों के साथ बैठा हुआ था। हम एक-दूसरे को, मैं तो नहीं सुन रहा था, सुना रहा था, मैं सुन रहा था सबकी बातें ऐसी। मसला ये था कि चारपाइयाँ जो थी हमारे पास, वो ज़्यादा नहीं थी, बंदे ज़्यादा थे, चारपाइयाँ कम थी। तो हम ऐसे होता है कि बारी-बारी एक बंदा सो लेता, जब उठ उनमें से कोई 6 4-5 जो चारपाइयाँ थी हमारे पास, डबल चारपाइयाँ थी, तो 4 और 4 8 हो जाती थी। तो बंदे हम जो हैं कोई 16-17 थे। तो ऐसा होता था कि एक सो लेता, एक बैठ जाता, तो जो जाग रहे होते थे वो बातें करते रहते। तो एम मैं जो है उन दोस्तों के साथ बैठा हुआ था, हालाँकि मुझे कोई इतना मसला तो नहीं था। लेकिन हाँ, जो है चूँकि सारे बंदे जो हैं वो सो रहे थे, तो किसी को जगाना या रिक्वेस्ट करना मैंने मुनासिब नहीं समझा। मैंने कहा ठीक है, कोई आराम करता है तो कर ले। तो हम सारे फारग थे, काम किसी को भी नहीं था। तो हुआ यूँ कि एक लड़का जो है वो अपनी नींद पूरी करके उठा, या शायद उसको काम पे जाना था। तो मैं जो है उसकी जगह चारपाई पे लेटने के लिए उठा। तो जैसे ही मैं उठ रहा था, तो खड़ा हो रहा था, मेरे इर्द-गिर्द सारे दोस्त बैठे हुए थे ऐसे ही। तो अल्लाह का शुक्र है, उनकी बड़ी मेहरबानी कि वो इज़्ज़त एहतराम से पेश आते थे। तो मुझे जो है एकदम से जागती आँखों के साथ सारा मंज़र मेरी आँखों के सामने चेंज हो गया। मैंने एक दफ़ा तो मेरे कानों में ऐसी आवाज़ें पड़ी, जैसे मुर्गियों वाले बहुत सी मुर्गियों को कहीं लेके जाते हैं बेचने के लिए, जब उनको तोड़ रहे होते हैं तो उनके चाँ, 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 चाँ उनकी मुर्गी की आवाज़ें आती हैं। वो तकलीफ़ से जब वो उनको उठाते हैं, शिफ्ट शिफ्ट करते हैं तोड़ने के लिए इस तरह से, तो बड़ी बेरहमी का सलूक करते हैं, तो उनकी बड़ी आवाज़ें आती हैं। बल्कि मुझे यूँ कहना चाहिए कि मुर्गी खाने में जो मुर्गियाँ फिर रही होती हैं, अ, और वो बहुत सी मुर्गियाँ जब आवाज़ें निकाल रही हों, तो वो सारी इस तरह की मिलती-जुलती आवाज़। तो मेरे ज़हन में ऐसा कोई ख़्याल नहीं था, ना मैंने कभी किसी मुर्गी खाने में काम किया, ना मेरा मुर्गियों में कभी रहना हुआ। हाँ, कभी आप कह सकते हैं टीवी पे या पोल्ट्री फार्म वाले जो हैं, उसके बारे में कोई मालूमात थी, तो वीडियो देख ली, कोई खबर पढ़ ली, उस हवाले से हम कह सकते हैं कि शायद मेरे ताशऊर में कोई बात ऐसी हो। उसके बाद ये कोई, मुझे लगा कि जैसे कोई 1 मिनट के करीब मेरे कानों में इस तरह की आवाज़ें आती थी। उसके बाद मैंने देखा कि सारा सीन जो है वो चेंज हो गया। अ, मैं जो है किसी और जगह पे हूँ, ठीक है? मैं अपने उन दोस्तों के साथ नहीं हूँ, और वहाँ पे मैं मेरा एक कमरा है, और जुम्मे वाला दिन है, तो मैंने सोचा कि मेरी शेव चूँकि थोड़ी-सी बढ़ गई है, तो मैं शेव जुम्मे वाला दिन साफ-सुथरा होके शेव की मैंने, ताकि अच्छी शक्ल-सूरत बना के मैं मस्जिद की तरफ जाऊँ। तो मैंने शेव की और नहाया, और कपड़े जो हैं उसके बाद मैंने उनको चूँकि प्रेस करने वाले थे, तो मैंने खुद ही अपना एक जोड़ा प्रेस किया। अपने शूज़ जो हैं वो मैंने पॉलिश किए। तो जुम्मे की तैयारी में मैं तैयार होके तो मैं जुम्मे की नमाज़ के लिए मस्जिद की तरफ चल निकला। तो अभी मैं मस्जिद में पहुँचने ही वाला था,
تو ایسا ہوا کہ پھر دوبارہ سے میرے کانوں میں وہی مرغیوں کی آوازیں چاں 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 اس طرح سے وہ آنی شروع ہوئی، اور وہی پہلا والا منظر کہ میں اپنے دوستوں کے درمیان ہوں اور میں کھڑا ہوتے ہوتے گر رہا تھا، تو انہوں نے وہ مجھے تھام رہے تھے، تو میں نے ان سے پہلا سوال کیا، میرا خیال تھا کہ میں شاید بے ہوش ہو گیا تھا، میں نے ان سے ایک سوال کیا، پہلا سوال یہ کیا کہ میں کتنی دیر بے ہوش رہا؟ انہوں نے مجھے بتایا کہ آپ بالکل بھی بے ہوش نہیں رہے، آپ تو کھڑے ہو رہے تھے اور وہ ساتھ ہی آپ نیچے کی طرف یعنی گرنا شروع ہو گیا، تو ہم نے آپ کو تھام لیا۔ تو مشکل یہ 2 یا 3 سیکنڈ کی بات ہے۔ اب میں نے یعنی میں نے سمجھا شاید وہ میرے سے مذاق کر رہے ہیں، تو میں نے پھر ان سے پوچھا، انہوں نے مجھے سب نے یہی ایک ہی بات کی کہ میں وہی زیادہ دیر نہیں بے ہوش رہا، یہ 2 3 سیکنڈ میں ہی سب کچھ ہوا۔ اب یہ بڑی حیرانگی والی بات ہے کہ 2 3 سیکنڈ میں کوئی شخص نہا بھی لے، کوئی شخص اپنے کپڑے بھی پریس کر لے، کوئی شخص اپنی شیو بھی کر لے، یہ 2 3 سیکنڈ میں ممکن نہیں ہے۔ تو یہ 2 3 سیکنڈ میں میرا دماغ بہت تیزی سے چلا گیا، یعنی 3 گھنٹے کا جو دورانیہ ہے میں نے 3 سیکنڈ میں کیسے طے کر لیا؟ یا پھر یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وقت رک گیا ہو میرے لیے، میری خاطر وقت رک گیا ہو، اور یہ بھی کہ میں جو ہے مکمل طور پر بے ہوش ہی نہیں ہوا، اور یہ تو مجھے ہوش میں تھا کہ میں جو دیکھ رہا تھا مجھے ابھی تک یاد بھی ہے یہ سارا واقعہ جو ہے۔ تو میرے خیال میں یہ کوئی نارمل بات نہیں ہے۔ کبھی کبھی میں سوچتا ہوں اور مجھے لگتا ہے کہ یہ خدا کی قدرتوں میں سے ایک یہ بھی تھی جس سے میرا تعارف کرایا جانا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و اپنا میں رکھے۔ یہ کوئی کسی اور کے ساتھ پیش آنے والا واقعہ نہیں ہے، یہ میرے اپنے ساتھ پیش آنے والا واقعہ ہے، اور اس سے آپ شاید مجھ سے پوچھیں کہ اس سے پہلے بھی کیا کوئی اس طرح کا واقعہ میرے تجربے میں آیا؟ اس طرح سے اور طرح سے تو آئے ہیں، لیکن اس طرح سے کوئی واقعہ حیران کن طریقے سے میری زندگی میں پیش نہیں آیا، اور یہ واقعہ ایسا ہے کہ جس کو دنیا کی کوئی سائنس بھی ایکسپلین نہیں کر سکتی، کوئی سائیکالوجسٹ، کوئی کیا کہیں گے کوئی فزکس کا ٹیچر یا کوئی اور کسی قسم کی کوئی ایسی بات، کوئی روحانی معاملات پر دسترس رکھنے والا یا کوئی اور معاملہ آج تک کسی نے اس کو ایکسپلین نہیں کیا، اور میرے خیال میں اس کو ایکسپلین کرنے کی ضرورت بھی نہیں۔ یہ ایک اللہ تعالیٰ کی قدرت تھی جو کہ میرے تجربے میں آئی۔ تو یہ واقعہ تھا، آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ جیسے کہ میں نے یہ جب سے یہ میں نے پیج بنایا اسپرچولیزم کا، تو اس طرح کی باتیں جو میرے تجربے میں آئی ہیں، ذاتی طور پہ میرے ساتھ پیش آئی ہیں، تو میں نے سوچا کہ ان کو لکھ لوں، ریکارڈ کر لوں، تاکہ کبھی کبھی شاید آپ لوگوں سے کو ریفر کرنی پڑ جائے، ریفر نہیں کرنی پڑ جائے، ٹھیک ہے، یہ باتیں وہ ایسی ہیں جو ہمیں سوچنے کے لیے، غور کرنے کے لیے ہیں، وہ ہمارے ساتھ اس طرح کے واقعات پیش آ جاتے ہیں، اوروں کے ساتھ بھی آتے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک بار حیران کن واقعہ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور راہ راستہ رکھے۔ دعا گو ہوں آپ کی صحت کے لیے، آپ میرے لیے دعا گو رہیں، اور میرا ذکر خیر جو ہے کبھی ہو تو اچھے الفاظ میں میرا ذکر کیجیے گا۔ بس زندگی میں یہی ایک بات ہے جو مجھے اچھی لگتی ہے، اور جس کے لیے میں بہت شکر گزار بھی ہوتا ہوں۔ خدا حافظ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو حفظ و امان میں رکھے اور خوش صحت تندرستی والی زندگی میں رکھے۔ اللہ کے بعد